बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद। आज जुलाई की 25 तारीख और हफ्ते का दिन है। नाजरीन, अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब को वाज़िया पैगाम दिया है कि सऊदी अरब से सिविल जौहरी माहिदा तब ही मुमकिन है जब सऊदी अरब इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बनकर इसराइल को तस्लीम करे तो इससे जौहरी माहिदा होगा, वरना नहीं। इस वीलॉग में इस हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, सऊदी फौज के मेजर जनरल तुर्की बिन सालेहुल मालिकी ने यमन की हौसी तहरीक को सख्त इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि हम सऊदी हैं, हम गुस्सा जाहिर नहीं करते, लेकिन जब गुस्सा होते हैं तो भरपूर जवाब देते हैं। इस हवाले से भी इस वीलॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान में खाना जंगी जैसी सूरत हाल है और अफ़गानिस्तान में जंगजोओं की जानिब से तालिबान पर मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। इस हवाले से बताया जा रहा है कि बदख्शा के कई अजला में गुज़श्ता 72 घंटों के दौरान जंगजोओं ने तालिबान की चौकियों पर हमले किए हैं और 21 तालिबान को हलाक किया है, जबकि 37 तालिबान एहलकारों को ज़ख्मी भी किया गया है। इस हवाले से भी इस वीलॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, जनूबी वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए बारूद से बड़ी गाड़ी के ज़रिए ख़ुदकश हमला करने की कोशिश नाकाम बना दी है और 3 हमला आवरों को हलाक भी कर दिया है। इस हवाले से भी इस वीलॉग में बात करेंगे। इससे कबल नाजरीन कि मैं अपनी इस वीलॉग की तफसील आपसे शेयर करूं, आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के हवाले से कहा है कि सऊदी अरब से सिविल जौहरी माहिदा तब ही मुमकिन है जब सऊदी अरब इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाए और वो इसराइल को तस्लीम कर ले और इसराइल से अपने ताल्लुकात को मामूल पर लाए, तभी सऊदी अरब से ये सिविल जौहरी माहिदा होगा जो सिर्फ तवानाई के मकासद के लिए होगा और फ़ौजी अगराज़ व मकासद के लिए नहीं होगा। नाजरीन, अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सऊदी अरब से माहिदे की ये शर्त इस वक्त मौजूई बहस बनी हुई है और ये बताया जा रहा है कि इससे सऊदी अरब और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो मुतासिर होंगे। और इसकी बुनियादी वजूहात भी ये है कि अमेरिका ईरान जंग में सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक ने ये देख लिया कि अमेरिका और इसके इत्तेहादी इनके मुल्कों में मौजूद अपने एयर बेस और अड्डे उसका भी ये तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके हैं, तो ये सऊदी अरब या दीगर अरब ममालिक का क्या तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। नाजरीन, ये सिविल जौहरी माहिदे की जो बात है ये बहुत पहले की है और जब अमेरिकन सदर सऊदी अरब के दौरे पर आए थे तो उस वक्त मोहम्मद बिन सलमान ने इस हवाले से शायद कोई बात की हो। तो इस पुरानी बात को अब सदर ट्रंप जो है वो सामने लाए हैं। सदर ट्रंप एक ऐसे मौके पर ये बात अब सामने लाए हैं जब इस वक्त अमेरिका और ईरान की जंग शुरू है और दोनों जानिब से एक दूसरे पर हमले हो रहे हैं, लेकिन अमेरिका की जानिब से अरब ममालिक को इनके हाल पर छोड़ दिया गया है। और अब सूरत हाल यहाँ तक पहुँच पाई है कि अमेरिका इसराइल के कहने पर ना सिर्फ अरब ममालिक को आपस में लड़ाने के लिए साजिशें कर रहा है, बल्कि वो अपनी इन साजिशों में कामयाब भी हुआ है और कुवैत और बहरीन की जानिब से ईरान पर हमले भी किए गए हैं। अब कोशिश ये की जा रही है कि सऊदी अरब को भी किसी तरह से मशरिक़ी वस्ता की इस जंग में धकेला जाए ताकि ये अरब सालों साल एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ते रहें। नाज़रीन, सऊदी अरब की जानिब से यमनी हौसी तहरीक को वाज़िया पैगाम दे दिया गया है कि वो संभल जाएं और सुधर जाएं, बसूरत दीगर इन्हें इबरत का निशान बना दिया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ सऊदी फ़ौज के मेजर जनरल तुर्की बिन सालेहुल मालिकी ने हौसी तहरीक को मुतनब्बह किया है कि वो सुन ले कि हम सऊदी हैं, हम गुस्सा ज़ाहिर नहीं करते,
لیکن جب غصہ ہوتے ہیں تو پھر اس کا مؤثر جواب دیتے ہیں۔ ناظرین، اس بیان سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ اس وقت سعودی عرب نے حوثی تحریک سے نمٹنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ حوثیوں کی جانب سے سعودی عرب پر اٹیک ہو رہے ہیں جسے سعودی عرب ناکام بنا رہا ہے، لیکن سعودی عرب کی جانب سے بھی یمنی حوثی تحریک کو مؤثر جواب دیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت یمنی عوام بھی حوثی تحریک والوں کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے اور ان کا مطالبہ ہے کہ ان کی سرزمین سے حوثی تحریک والے نکل جائیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ حوثی تحریک والوں کو یمن کو یرغمال بنانے نہیں دیں گے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ کسی صورت بھی یمن کی تشدد پسند کارروائیوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین، اس سے یہ بھی واضح ہو رہا ہے کہ اس وقت یمن کی اقوام بھی ان حوثیوں کے خلاف آ گئی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یمنی عوام سعودی عرب سے کسی صورت بھی جنگ نہیں چاہتے، لیکن حوثیوں کی جانب سے ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں جس سے خطے میں امن کو خطرات لاحق ہیں۔ ناظرین، افغانستان کی اندرونی صورتحال بھی کافی تشویشناک ہوتی جا رہی ہے اور وہاں پر طالبان مخالف دھڑوں کی جانب سے طاقت کا زور دکھایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے طالبان پر حملوں میں اضافہ ہوا ہے اور گزشتہ 72 گھنٹوں کے دوران بدخشاں کے 4 اہم ضلعوں میں طالبان کی چوکیوں پر حملہ کر کے انہیں نہ صرف قبضہ کر لیا گیا ہے بلکہ ہونے والی جھڑپوں کے دوران 21 طالبان کو ہلاک اور 37 کو زخمی کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا رپورٹس کے مطابق NDF، جمعہ خان اور دیگر جنگجوؤں پر مشتمل ایک اتحاد طالبان رجیم کے خلاف معرض وجود میں آیا ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے بدخشاں کے جن اضلاع میں یہ جھڑپیں ہوئی ہیں ان میں زیبک، تخار، کاپیسا اور بغلان کے اضلاع شامل ہیں، جہاں پر جنگجوؤں نے طالبان کی چیک پوسٹوں پر حملے کیے ہیں اور ہونے والی جھڑپوں میں بڑی تعداد میں طالبان اہلکاروں کی ہلاکت ہوئی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان جھڑپوں میں طالبان کے چند اہم کمانڈر بھی ہلاک ہوئے ہیں، جن کی تفصیلات سامنے نہیں آ رہی کیونکہ افغان طالبان کی جانب سے ابھی تک ان جھڑپوں پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آ سکا ہے۔ ناظرین، بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو جنگجوؤں کے حملے ہوئے ہیں اور انہوں نے وہاں پر جو چیک پوسٹیں قبضہ کی ہیں وہاں سے طالبان اہلکار فرار بھی ہوئے ہیں اور بڑی تعداد میں وہاں پر اسلحہ، مواصلاتی آلات اور بڑی تعداد میں دھماکہ خیز مواد بھی چھوڑ کر فرار ہوئے ہیں، جنہیں جنگجوؤں نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ ناظرین، صوبہ خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع میں بارود سے ایک بڑی گاڑی کے ذریعے کنگی خیل چیک پوسٹ کو خودکش دھماکے سے اڑانے کی کوشش بروقت کارروائی کرتے ہوئے ناکام بنا دی گئی ہے اور 3 حملہ آوروں کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے سیکیورٹی حکام کو اطلاع ملی کہ بارود سے بھری ایک گاڑی جنوبی وزیرستان کے علاقہ کنگی خیل چیک پوسٹ جو وانا اور اعظم ورسک کے مابین واقع ہے، اس پولیس پوسٹ کو بارود سے بھری گاڑی کے ذریعے نشانہ بنایا جائے گا۔ اس بروقت اطلاع پر فوری کارروائی کرتے ہوئے اس گاڑی کو ٹارگٹ سے پہلے ہی ہٹ کر کے تباہ کر دیا گیا ہے اور یوں ایک بڑا نقصان ہونے سے علاقہ بچ گیا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین بتایا گیا ہے کہ 3 حملہ آوروں کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے، جبکہ علاقے میں سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن بھی شروع کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے عسکریت پسندوں کے خلاف ہونے والے آپریشن کامیابی سے جاری ہیں اور مؤثر کارروائیوں میں اب تک درجنوں عسکریت پسندوں کو ہلاک کر کے ان کے قبضے سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد سمیت مواصلاتی آلات کو بھی اپنی تحویل میں لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہماری اس ویلاگ کا وقت ختم ہوا۔ انشاءاللہ اگلی ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک
فی امان اللہ۔